बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन। अस्सलाम वालेकुम। अच्छा जी, आज ना मैं आपको एक बुक स्टोर लेके आई हूँ और ये कोई इतना बड़ा बुक बैंक था कि मैं तो देख के हैरान रह गई। फ़र्स्ट टाइम मैं यहाँ पर आई हूँ और यहाँ पर आपको बच्चों की, बड़ों की, एमफिल कर रहे हैं, पीएचडी कर रहे हैं, किसी भी स्टडी से रिलेटेड, किसी भी मतलब इंजीनियरिंग कर रहे हैं, बायोलॉजी पढ़ रहे हैं, कंप्यूटर पढ़ रहे हैं, कोई लैंग्वेजेस कोर्स कर रहे हैं, सारी बुक्स आपको यहाँ मिलेगी। इस्लामाबाद जो F7 है वहाँ पर एक बहुत बड़ा सईद बुक बैंक के नाम से ये बुक बैंक है और 3 से 4 इनकी बिल्डिंग है जहाँ पर ढेर सारी आपको बुक्स मिलेंगी। मैं तो देख के हैरान रह गई। मैं सबसे पहले जब यहाँ पर इंटर हुई ना तो मैंने कहा कि चलो देखते हैं, क्योंकि बुक्स हैं, बुक्स से बहुत लगा हुआ है मेरे जहाँ भी मिलती है पढ़ने के लिए, चाहे वो पॉलिटिक्स से रिलेटेड हो, नॉवेल्स वगैरह का बहुत शौक़ है मुझे भी पढ़ने का, और कुकिंग वगैरह की चीज़ें बुक्स है उससे में भी थोड़ी मेरी दिलचस्पी होती है। और ख़ास तौर पर बच्चों के लिए ना मैं लर्निंग के लिए, कर्लिंग के लिए उनकी, या कोई भी उनके लिए पार्ट्स ऑफ बॉडी के लिए, एक्सरसाइज वगैरह के लिए कोई भी अच्छी सी चीज़ हो ना, बुक्स मैं कहीं ना कहीं ढूंढती रहती हूँ। इस्लामिक बुक्स अगर आपने लेनी है बच्चों की, है ना, ये अम्बिया की स्टोरीज़ होती है ना, अक्सर आपको ऑनलाइन ये सारी चीज़ें मिल रही होती हैं। दुआओं की बुक्स है, स्टोरी बुक्स है, अगर आपने इंग्लिश में लेनी है वो, और उर्दू में जो होती है ना, ये तलस्मियाती कहानी, उम्र यार की कहानी। और हम लोग जो छोटे होते थे हम तो इतनी ज़्यादा ये कहानियाँ पढ़ते थे। उस टाइम तो वो कागज़ के पेजेस की मिलती थी, 2-2 रुपए में भी मिल जाती थी। तो बहुत ज़्यादा हम लोगों ने मतलब जब छोटे छोटे बच्चों की कहानियाँ भी बहुत पढ़ी हैं और अभी भी बहुत ज़्यादा। अब यहाँ पे देखें आपको ये चार्ट वगैरह भी मिलेंगे। अच्छा, सबसे पहले ना मैं आपको थोड़ा सा हाइलाइट्स दिखाऊंगी, सारी हाइलाइट्स है इसमें। मैं आपको बताऊंगी किस किस किस्म की, किस किस टाइप की बुक्स जो है ना वो आपको ये मिलेंगे। अनोखे लतीफ़े हैं। अच्छा, ये पॉलिटिक्स के मुतालिक है, क्रिकेट के मुतालिक, मेरा इकबाल, कायद आज़म के मुतालिक, और आजकल जो सहाफ़ी हैं जितने भी नए हैं उनकी बुक्स हैं वो भी यहाँ पर आपको मिलेंगी। खाने की देखें। अच्छा, अगर नई भी चीज़ें आती भी है ना, फिर भी वो देखने में इतनी अच्छी लग रही थी, हम कहते हैं ये ले लें। उर्दू नॉवेल्स की बात करें तो उमैर अहमद के नॉवेल्स हैं, और बाकी हर राइटर के यहाँ पे ना आपको यहाँ पे नॉवेल्स भी मिलेंगे, और छोटे नॉवेल, बड़े नॉवेल वगैरह लेने हैं, इंग्लिश के नॉवेल्स वगैरह, इंग्लिश स्टोरीज बुक्स हैं वो भी आपको यहाँ मिलेंगी। अच्छा, मतलब एक एक टॉपिक से रिलेटेड आपको बुक्स हैं यहाँ पे मिल जाएंगी। मैं आपको सारा दिखाऊंगी। और सबसे अच्छी बात यह है कि इन्होंने यहाँ पे ना स्टिकर्स वगैरह लगाए हुए हैं कि कौन सा पोर्शन में किस टाइप की बुक्स हैं। अगर हेल्थ के मुतालिक टिप्स हैं ना तो वो लगा हुआ है, मतलब इन्होंने स्टिकर्स वगैरह लगाए हुए हैं, ठीक है। और ना अच्छा, मेरा जो ये व्लॉग है ना इतना अच्छा, मैं कहती हूँ कि वो तमाम लोग जो किताबों के शौकीन है ना उनके लिए ये लाजमी उनके साथ शेयर करें। अगर वो अपना कोई भी पसंदीदा नावल सर्च कर रहे हैं, कोई बुक सर्च कर रहे हैं जो उन्हें कहीं से भी नहीं मिल रही, उन लोगों के लिए है वो यहाँ पे आए, उनको अपने पसंद की, अपनी ज़रूरत की हर बुक्स जो है ना वो यहाँ पे मिलेगी। उन लोगों के लिए है जो कुकिंग के बहुत शौकीन हैं, ठीक है। और अगर आपको मोबाइल से नहीं समझ आ रहा, आप यहाँ पे कुकिंग की बुक्स ले लेते। उन लोगों के लिए हैं ख़ास तौर पर जो न्यू मॉम्स हैं या फिर जो प्रेग्नेंट हैं अभी और उनको नहीं पता है, कितनी नाव हो नहीं है। आजकल तो लोग कहते हैं कि भाई वो एक क्लिक में ना आप सब कुछ जो है ना नेट पे जो है वो सर्च कर सकते हैं, लेकिन ये भी सच है कि नेट पे हर चीज़ ठीक भी नहीं होती, ठीक है। कोई ऐसी चीज़ मिल भी जाती है जो आपके मतलब के आपके रिलेटेड नहीं होती, लेकिन आपको पता होता है कि भाई आप उस चीज़ पे यकीन कर लेते हैं आंखें बंद करके। तो वो प्रेगनेंसी के लिए अगर आपने ना कोई टिप्स वगैरह की लेनी है या डाइट वगैरह के लिए, वहाँ उससे रिलेटेड भी बुक्स आपको यहाँ पे मिलेंगी। इसके अलावा अगर बच्चे के लिए मेमोरी रिकॉर्डिंग बुक्स, ये तो मैंने इतनी देखी यहाँ पे कि वो जो छोटे बच्चों के लिए 1 ईयर माइलस्टोन की बुक्स होती हैं जिसमें आपके बच्चों की सारी पिक्चर्स वगैरह आप पेस्ट करके मेमोरी बना सकते हैं अपनी, उनके कब उसने दांत निकाले, कब उसने पहले क्रॉल की, कब उसने क्लैप पहले की। तो इसलिए इस टाइप की ना बुक्स भी आपको यहाँ से मिलेंगी। कुकिंग की बुक्स हैं, बेकिंग की बुक्स हैं। कोई स्टूडेंट है यूनिवर्सिटी के, कॉलेज वगैरह के, अगर आपको अपनी रिसर्च से रिलेटेड कोई बुक्स वगैरह चाहिए, कोई आप या फिर आपने कहीं देख लिया है कि ये फलां बुक जो है वो बहुत अच्छी है, तो आप ना यहाँ पर आके देख सकते हैं। आपको यहाँ पे ना हर किस्म की जो है बुक्स वगैरह मिलेंगी। बर्थडे कार्ड्स वगैरह लेने हैं, पजल्स वगैरह लेनी है, बच्चों की स्टोरी बुक्स लेनी है। अगर होता है पेरेंट्स वगैरह ना जो चाहते हैं कि हमारे बच्चे जो हैं वो इंग्लिश उनकी थोड़ी बेटर हो जाए, ठीक है, अच्छी हो जाए, इंग्लिश नॉवेल्स वगैरह पढ़ने के लिए लेनी है, वो भी आपको ये देखिए, ये बेबी रिकॉर्ड बुक्स हैं, ठीक है। और ये सिर्फ एक नहीं है, इस टाइप की ढेर सारी बुक्स आपको ये मिलेंगी। अपनी पसंद की कोई भी चूज़ कर सकते हैं। अब इनके जो है ना डिफरेंट वैरायटी है इनके पास। यहाँ पे ये बॉक्स में भी है, इसी तरह ये माइलस्टोन की नीचे बुक्स ये भी आप देख रहे हैं।
बेबी बॉयज़ के लिए अलग हैं, बेबी गर्ल्स के लिए अलग हैं, ठीक है। तो मुझे तो बड़ी दिलचस्पी थी, मैंने कहा मैं तो दूर ही से देखा ना, तो मेरा बिल्कुल जाने का मुझे नहीं पता था कि मैं यहाँ भी विज़िट कर पाऊँगी कि नहीं। तो लेकिन जैसे मैंने बुक्स का नाम सुना ना कि अच्छा ये बुक्स शॉप है, तो मैंने कहा नहीं, लाजमी जाना है, यहाँ पे विज़िट भी करते हैं और कुछ बाय भी करते हैं। तो दूर से तो मैंने देखा, मैंने कहा वाह यार इतनी बड़ी ये बुक बैंक है, ये यहाँ पे कितनी मतलब किस किस टाइप की बुक्स वगैरह होंगी, और यहाँ मतलब मुझे जो भी चाहिए आपको यहाँ पे इजीली मिल जाएगा। और आजकल तो लोग नेट वगैरह पे हर चीज़ सर्च कर लेते हैं, तो फर्स्ट मेरा इंप्रेशन ये भी था कि खाली होगा पूरा ना, मगर आज भी कुछ लोग ऐसे हैं जो बुक्स से दिलचस्पी रखते हैं, लोग आते हैं, लैंग्वेज वगैरह के लिए बुक्स वगैरह भी लोग ले रहे थे, बाकी मतलब लोग थे यहाँ पे और चीज़ें वगैरह बाय कर रहे थे, जिन लोगों को जो है बहुत दिलचस्पी होती है बुक्स वगैरह पढ़ने के लिए या अपनी ज़रूरत के लिए लेने के लिए। तो इतना भी मतलब खाली होली नहीं था जैसा मैं सोच रही थी कि अब कौन बुक पढ़ता है, अब कौन आता होगा, अब कौन लेता होगा, अब कौन ख़रीदता होगा। लेकिन यही हाल ना मैंने सदर बाज़ार में भी जाती हूँ तो बुक स्टॉल लगे हुए होते हैं बाहर, तो वहाँ पे भी लोग लगे होते हैं और ले रहे होते हैं, चीज़ें बाय कर रहे होते हैं। कुछ लोग हैं जिनको अभी भी किताबों से उनका लगाव जो है वो है। अच्छा, मैं जब सदर बाज़ार में भी जब फिरी थी ना, जब बुक स्टॉल पे लगी हुई थी, तो मुझे उसको देख के एकदम याद आया, मैंने लास्ट टाइम पढ़ा था कि हम ऐसी एक कौम है जहाँ पे ना जूते जो हैं वो शीशे की अलमारियों में चमक रहे होते हैं और बुक्स जो है ना वो ज़मीनों पर पड़ी होती हैं। तो मैं और वाकई पहले ऐसा था कि सदर बाज़ार जब इसकी अपलिफ्टिंग नहीं हुई थी, इतना प्यारा नहीं बनाया हुआ था, यहाँ पे कार पार्किंग वगैरह भी मतलब कार वगैरह भी यहाँ पे पार्क हो जाती थी, आम सड़कों पे रश बहुत होता था। तब यहाँ पे जो बुक्स का बाज़ार लगता था इतवार बाज़ार में या पता नहीं किसी भी दिन भी, तो वहाँ तब भी ना वहाँ पे इसी तरह ये इन्होंने ज़मीनों पे बुक्स लगाई हुई होती थी और लोग स्टूडेंट्स वगैरह या कुछ जो जिनको किताबों से लगाव होता है वो आके ले रहे होते थे, तो वाकई वो ज़मीन पर लगी होती थी। अब ये है कि उन्होंने टेबल्स वगैरह बना लिए हैं, बुक्स वगैरह बड़े सजा के रखी होती हैं, मगर अभी भी वही है कि जो चीज़ें ये जो किताबें वगैरह होती हैं जो शीशों में रखने के मतलब इनको अच्छी जगह रखने के काबिल है, वहाँ पे जूते लटक रहे होते हैं। और मैं आपको बताऊँ, असल में मुझे वो कॉल याद नहीं आता, उनका जिस कौम की ऐसी हालत हो कि शीशे में की जगहों पे जूते लटक रहे हों और किताबें ज़मीनों पे बिक रही हैं, तो उस कौम को किताबों से ज़्यादा जूतों की ज़रूरत है। तो मेरा व्लॉग हर उस शख्स के लिए जिसको किताबों से बहुत लगाव है और स्टूडेंट्स वगैरह के लोग के लिए भी अगर हेल्प हो सकती है, तो आप से कोई भी है जो नॉवेल पढ़ने का शौकीन है या फिर ये पॉलिटिक्स वाली जो बुक्स हैं या फिर कोई स्टडीज़ वगैरह के लिए बुक्स हैं, किसी को कोई नहीं मिल रही या किसी को शौक़ है, तो आप मेरा व्लॉग जो है वो उनके साथ शेयर कर सकते हैं ताकि उनकी जो है वो हेल्प हो जाए। अच्छा, अब ना मैं आपको थोड़ा डिटेल से दिखाती हूँ कि यहाँ पे ना मैं ना सबसे पहले जब एंटर हुई ना तो नीचे हेल्थ से रिलेटेड और मोटिवेशन कोट वगैरह जो होते हैं ना, मोटिवेशनल बुक्स हैं वो थी, लैंग्वेजेस वगैरह की बुक्स थी, इंडिया चाइना वगैरह ऐसा लिखा हुआ था कि चाइनीज़ वगैरह बुक्स पढ़नी है वो भी आपको यहाँ पे मिलेगी ना। तो मैं नीचे भी माशाल्लाह, क्योंकि बड़ी काफ़ी शॉप है, नीचे वाला भी पोर्शन और ऊपर सेकंड बिल्डिंग वो भी बहुत बड़ी थी, तो मैं नीचे ही ना बच्चों की बुक्स वगैरह सर्च कर रही थी क्योंकि बच्चे भी मेरे साथ थे और हम लोग जो है ना वो बच्चों को सबसे ज़्यादा था कि बस पहले हमारे मतलब की चीज़ मिल जाए। मम्मा कलरिंग बुक्स कहाँ हैं, मम्मा स्टोरी बुक्स कहाँ हैं, तो वो हम लोग नीचे काफ़ी टाइम 5 मिनट तक मूव करते रहे। मैंने कहा चलो चेक कर लेते हैं, आगे पीछे ढेर सारे शेल्फ्स रखे हैं, कहीं ना कहीं में मिल जाएगी। फिर हम लोगों को जब देखा कि हम 3-4 मिनट हो गए हैं, हम लोगों को चीज़ नहीं मिल रही हमारी मतलब की, फिर हमने उनसे पूछा तो उन्होंने कहा नहीं, जो सेकंड फ्लोर है ना वो सारा बच्चों की, वहाँ पर बच्चों की चीज़ें लगी हुई हैं, बच्चों की बुक्स वगैरह, ठीक है। अच्छा, बच्चों की बुक्स वगैरह में भी जो इंग्लिश स्टोरी बुक्स थी उनका अलग से शेल्फ बनी हुई थी, 4-5 शेल्फ वो रखी हुई थी। बच्चों की जो साइंस से रिलेटेड जितनी भी बुक्स थी वो एक अलग शेल्फ पर पड़ी हुई थी। इसी तरह लर्निंग वाला ना एक पोर्शन, ये वाला जो पोर्शन दिखा रहा है ये सारा अर्ली ईयर्स लर्निंग की जो है ना, जैसे आपका 2.5 साल का बच्चा, जो लोग माशाल्लाह बोलना शुरू कर देते हैं जल्दी। वैसे तो मोस्टली होता है कि बच्चा आपको जब अगर जल्दी बोलता है ना तो लोग पहले से उसको ना बजाय कि उल्टी सीधी चीज़ें वो सीखे वो उसको लर्निंग पे लगा देते हैं। तो मैं 2.5 साल भी अगर किसी को लग रहा है कि नहीं ये तो बहुत छोटी उम्र है, तो
میں ان کے لیے کہہ رہی ہوں جن کے بچے جلدی بول پڑتے ہیں یا جلدی سیکھنے کے ایج میں آ جاتے ہیں. تو بہرحال یہ ساری لرننگ کی جو ہے نا وہ ساری چیزیں یہاں پہ بکس وغیرہ ہیں, کلرنگ وغیرہ ہیں, ٹھیک ہے, اور بورڈ وغیرہ بھی یہاں پہ آپ کو ملیں گے, اسٹوری بکس وغیرہ بھی ملیں گی. کلرنگ بکس وغیرہ بھی نا چھوٹے بچوں کے حساب سے الگ ہیں, اور جو پریپ 1-2 کلاس کے بچے ہیں ان کے لحاظ سے الگ ہیں. بڑی بچوں کی بھی کلرنگ بکس ملے گی. اتنی زیادہ بکس کی ورائٹی ہے ان کے پاس. یہ دیکھیں ہیومن باڈی, ٹھیک ہے, اب یہ بچوں کی ہے, اسپیس سے ریلیٹڈ, سائنس سے ریلیٹڈ, ٹھیک ہے, ہوم ویلکم ٹو آور پلانٹ, ٹھیک ہے, یہ ساری بکس ہیں. اس کے علاوہ کلرنگ بکس کے ساتھ ساتھ نا ان کے پاس کلرز بھی تھے جس کے ساتھ انہوں نے اگر سے پینسل وغیرہ اٹیچ کی, ٹھیک ہے. پھر تھوڑا سا ہم آگے بڑھے تو یہاں پہ تھوڑا اسلامک بچوں کی اسلامک لرننگ, جیسے اگر آپ نے دعا وغیرہ سکھانی ہے بچوں کے لیے, سی اینیملز وغیرہ ہیں, ٹھیک ہے, اور انبیاء کے قصے وغیرہ جو ہیں, ٹھیک ہے, وہ لگے ہوئے ہیں. یہ دیکھیں میں دیکھ رہی تھی, یہ چھوٹے چھوٹے سے نا ٹوائس کے طور پہ اگر آپ نے گفٹ کرنے ہیں کسی بچوں کو وہ دے سکتے ہیں. ایکٹیویٹی باکس ہے یہ, ٹھیک ہے, ڈائناسور لکھا ہوا ہے. اسی طرح یہی ڈائناسور میں یہی ایکٹیویٹی پیک جو ہے نا وہ آپ کو پانڈا میں ملے گا اور پنک کلر وغیرہ میں, ٹھیک ہے. یہ بھی ایک پورا باکس تھا, آئی تھنک کلرز وغیرہ کا ہوگا. یہ میں نے اوپن نہیں کر کے دیکھا نا, سیل پیک ہوئے ہوئے تھے, ٹھیک ہے. تو میں اوپن کر کے آپ کو دکھانے سے کہ اللہ کے 99 نیم, بہت پیارا خوبصورت اندر سے کارڈز بنے ہوئے تھے یہ, ٹھیک ہے. وہ اگر بچوں کو آپ نے سکھانا ہے یاد وغیرہ کروانے کے لیے, یہ دعا والی کتاب ہے, اور محمد کے نام کی کتاب ہے, اور انبیاء, ٹھیک ہے. اب یہ جو اسلامک سٹوریز ہیں نا, آپ کو انگلش میں اگر آپ چاہیے تو آپ انگلش میں بھی لے سکتے ہیں, ٹھیک ہے. آگے چل کے نا ان کے پاس یہی سٹوری بکس اردو میں بھی ہے, وہ بھی میں آپ کو دکھاؤں گی, ٹھیک ہے. پھر تھوڑا سا اب آپ یہ ساتھ ساتھ نا دیکھتے رہیں, یہ ساری بک شیلفس وغیرہ بنی ہوئی ہیں, اور اس میں مجھے سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ اگر میں ایک ہی ان کی بلڈنگ سرچ کرتی نا پوری, اور آرام اور تسلی سے میں دیکھتی, تو مجھے تو آدھا دن گزر جانا تھا ان کا پورا سب کچھ دیکھنے کے لیے کہ بھئی اچھا یہ ادھر کیا ہے, ادھر کیا ہے. تو اسی لیے نا اگر آپ نے پورا سرچ کرنا ہے تو نو ڈاؤٹ آپ بلا سے دکھا سکتے ہیں, کوئی مسئلہ نہیں ہے. لیکن اگر آپ کو کوئی چیز نہیں ملے نا اسپیشل, تو یہ انہوں نے آپ کے سانے کے لیے باقی چیزیں بھی لگائی ہوئی ہیں, مطلب ٹیگس وغیرہ لگائے ہوئے ہیں کون سی ٹاپک کی بکس آپ کو کہاں ملیں گی. تو بچوں نے اپنی بکس وغیرہ لے لی تھی. پھر ہم یہاں پہ آئے تو میں نے کہا یہ کیا بورڈ میں لگے ہوئے, یہ چارٹ لگے ہوئے تھے, ٹھیک ہے. الکوہولک, ہیٹ اینڈ, مطلب یہ آپ پڑھ رہے ہیں, کاربن سلفر, یہ سائنٹیفک بھی ہیں اور تھوڑے سے بچوں کے ریلیٹڈ بھی ہیں. یہ دیکھیں یہ مطلب پروفیشنل بچوں کے لیے اگر آپ سکھانا چاہیں کہ کون کون سے پروفیشن ہوتے ہیں اس کے چارٹ بھی ہیں, اور تھوڑی سی ضرورت کی چیزیں. اب یہاں پہ آ جاتے ہیں پولیٹکس, ٹھیک ہے, قائد اعظم, اور اچھا یہ تو یہاں پہ بچوں کی تھوڑے سے موضوع کی کہانیوں والا قلم وغیرہ, امن کی کہانیاں بچوں کے لیے, عالمی کہانیاں, انوکھے لطیفے, یہ ہے. اور اس کے ساتھ یہاں پہ اب یہ علامہ اقبال, قائد اعظم اور چراغ زندگی, میں آپ کو ساتھ ساتھ دکھاتی ہوں. یہ آپ پورشن آ جاتا ہے یہاں پہ آپ کو برگر, سینڈوچ, پیزا اینڈ اسنیکس, یہ بکس ملے گی آپ کو. پیچھے اور بھی ہے مطلب کھانوں کی نا, من پسند کھانوں کی ترکیب وغیرہ, راحت کے کھانے, زبیدہ آپا کے پسندیدہ کھانے, ڈفرینٹ مطلب ان کے ٹائٹل ہیں بکس. بیکری گائیڈ چیک کر رہے ہیں آپ, مفید کھانے اور ہیلدی کھانے, پاکستانی انڈین کھانے, یہ چیک کریں. چائنیز کک بک, ٹھیک ہے, یہ آپ کو یہاں پہ ملیں گی. اور ساتھ میں کچھ جو ہے نا وہ دوسری ٹاپک سے ریلیٹڈ بکس بھی ملیں گی. تھوڑا سا آگے بڑھتے ہیں, یہاں پہ اردو ناول لکھا ہے. یہ سارا پورشن نا جتنی بھی شیلف لگی ہوئی ہیں نا, یہ ساری اردو ناولز ہیں, ڈھیر سارے اردو ناول. بھیا آپ کو میں تو پڑھتی ہوں اردو ناول, بہت زیادہ ہی پڑھ لیتی ہوں, مگر ابھی بھی اتنے نہیں, کیونکہ آج اتنے اچھے اچھے رائٹرز آ گئے, اتنی زیادہ تعداد ہے. اور بکس بھی کیا پتہ کتنی بکس ایسی ہوں جو بہت زبردست قسم کی ہوں اور میری نظروں سے ابھی تک نہ گزری ہوں, ٹھیک ہے. وہ اس کے لیے بھی نا وہ پڑھائی کرنی پڑے گی کہ آپ دیکھتے رہتے ہیں, پھر لوگوں کی سجیشن لیتے رہتے ہیں کہ کون سی بکس یا کس کا ناول بہت زبردست ہے. تو یہاں پہ یہ سارے ناول لگے ہوئے ہیں. اب آ جاتے ہیں یہ پولیٹکس ناول, نئے مورے, یہ پتہ نہیں ساتھ ساتھ آپ اگر کہیں اسٹاپ کر کے دیکھیں نا, میں تو غور سے دیکھ رہی تھی, میں ویسے کیمرہ ساتھ ساتھ گھما رہی تھی, تو ساتھ ساتھ آپ اسٹاپ کر کے بھی دیکھیں نا, ساتھ میں رائٹر کے نام بھی عالیہ شاہ کا ہے, یہ عمران خان کی بک ہے, کمپنی تو یہی چلے گی. یہ ساری نا مطلب یہاں پہ ساری یہ جو میں دکھا رہی ہوں نا اس پورشن میں آپ کو پولیٹکس سے ریلیٹڈ نا بکس نظر آئیں گی. اور میں نے نا ایک بک پڑھی تھی جب میں فرسٹ ایئر میں تھی, سیکنڈ ایئر میں, مجھے کسی نے کہا تھا شہاب نامہ کے بارے میں کہ یہ پڑھو, یہ بہت اچھی ہے, نو ڈاؤٹ وہ بہت زبردست تھی. تو اگر آپ میں سے کسی نے نہیں پڑھی تو وہ ضرور پڑھیں. تو بہرحال یہاں پہ نا یہ کیسے ساری
اور میرا بڑا دل ہے کہ مجھے کبھی موقع ملے تو میں یہ ساری بکس بھی نا پولیٹکس سے ریلیٹڈ کس نے کیا لکھا ہوا ہے، کیونکہ کہیں نہ کہیں باتیں سچی بھی ہوتی ہیں، اور کچھ نہیں تو آپ کو ہسٹری سے ریلیٹڈ بہت سی معلومات مل جاتی ہیں جو بھی لوگوں نے لکھی ہوتی ہیں، ٹھیک ہے۔ اب یہ دیکھیں اہم کو کے دن میں، اب یہ ساری نا موٹیویشنل بکس ہیں ساری، یہی بکس ہیں نیچے انگلش میں بھی ملیں گی، اوپر آپ کو یہ اردو میں مل رہی ہے، ترقی پسند قومیں کون سی ہوتی ہیں، اور پتہ نہیں اہم کو کے درمیان فلاں ڈھمکا، اور کچھ آپ کو ٹیلی پیتھکس سے ریلیٹڈ بھی، مارک زکربرگ سے ریلیٹڈ۔ اچھا یہ بھی ہے ساری، نہیں پڑھی بھی میں نے، مگر نو ڈاؤٹ ان میں سے کوئی اچھی بھی ہوگی کہ اب تک کوئی نہیں بھی مطلب بورنگ سی ہو، آپ ان کو نہ سمجھ آئے۔ آج کل تو نیٹ کا بھی دور ہے، مگر وہ پہلی بات ہے اتنی دیر تک کوئی نہیں پڑھتا، وہ آنکھوں میں روشنی آئے نا موبائل سے، تو بکس تو جو ہے اگر بکس آپ کے پاس ہو تو آپ ریلیکس ہو کے لیٹ کے آرام سے پڑھ سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد جب آ جاتے ہیں ہم، اب یہ نا میں سارا نا یہ وہ جو پورشن ہے نا کڈز والا میں وہ کر رہی ہوں، میں بس پاس پاس سے گزرے جا رہی ہوں، مجھے ٹاپک لگا ہوا ہے، کہیں لکھا ہوا ہے کہ یہ اس ٹاپک میں اس ٹاپک میں ہے، پھر ہم نے کہا چلو تھوڑا نیچے اترتے ہیں، تو پھر یہ فرنٹ ہی پہ نا مطلب سیکنڈ جو فلور ہے یہاں پہ پزلز وغیرہ پڑی ہوئی تھی، 500 پزل 1000 والی پزل پیسز، یہاں پہ یہ بکس پڑی ہوئی تھی، پھر بچوں کی ٹائم ٹیبل وغیرہ کی بکس جو ہے نا وہ بھی پڑی تھی، یہ اسٹوری بکس ہیں، ٹھیک ہے، بڑے بچوں کی اسٹوری بکس ہیں نا وہ ساری یہاں پہ یہ لگی ہوئی ہیں، میں آپ کو دکھاتی ہوں، ٹھیک ہے، آگے آئیں، اس طریقے سے یہاں پہ یہ ساری بکس لگی ہوئی ہیں، اور اس کے بعد میں آپ کو دکھاتی ہوں چھوٹے بچوں کی، تھوڑا سا میں اور آگے بڑھتی ہوں نا ٹائم ٹیبل والی، اور جو بچوں کی لرننگ کی بکس ہیں نا وہ بھی میں آپ کو دکھاؤں گی کہ وہ لگی ہوئی تھی۔ پھر ہم نے کہا نہیں چلو بچوں نے جو اپنی مطلب کی چیز لینی تھی انہوں نے تو بس کلرنگ بکس وغیرہ یا یہ اسٹوری بکس ہی لینی تھی فی الحال، تو یہ آپ کو نا یہ سب کچھ آپ کو یہاں پہ دیکھیں ٹائم ٹیبلز والی بک لگی ہوئی ہے، ٹھیک ہے، اسٹرکچر ہے، نیچے اینیملز وغیرہ کی ہیں، سمر ویکیشن اور پتہ نہیں کیا کیا ہر ٹاپک پہ، یہ دیکھیں یہ ساری بکس آپ کو یہاں پہ ملیں گی۔ یہ پارٹس آف باڈی ہے، اوشن ہے یہاں پہ، اس میں اینیملز وغیرہ کے بارے میں، پھر ہیومن باڈی، یہ دیکھیں مائی فرسٹ ہیومن باڈی، ٹھیک ہے، یہ والی، اور پھر یہاں پہ اس طرح کی ساری بکس یہ لگی ہوئی ہیں، ٹھیک ہے۔ تو بہرحال اب میں آپ کو دکھاؤں گی چلڈرن ہسٹری بک ہے، ٹھیک ہے، یہ چلڈرن ہسٹری بک ہے، اور یہ سولر سسٹم، یہ بڑا ہیوی سا تھا، ایکسپلورنگ سن پلانٹ وغیرہ، اس کے اندر بکس وغیرہ ہوں گی یا پھر کارڈز وغیرہ ہوں گے، اللہ جانے، آئی ڈونٹ نو، یہ اس طریقے سے سیل پیک ہوئی ہے، بالکل نیو بکس ہیں یہاں پہ، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد جو ہے نا آپ لوگوں نے یہاں پہ نا میں آپ کو صرف اوور آل پورا دکھا رہی ہوں، وزٹ کروا رہی ہوں کہ یہاں پہ نا کس قسم کا ہے۔ پھر ہم لوگ جو اوپر جائیں نا، آپ کو ابھی میں چلو اوپر جا کے آپ کو دکھاتی ہوں کہ اوپر جب میں گئی نا تو اوپر میں نے کہا دیکھوں کیا ہے، تو اوپر نا اسٹڈیز سے ساری بایو، ٹھیک ہے، یہ پولیٹیکل سائنس کی ساری بکس ہیں یہاں پہ لگی ہوئی، دیکھیں اس طریقے سے انہوں نے کارڈ لگائے ہیں، یہ فزکس کی ہے، اور آگے جائیں تو الیکٹریکل انجینئرنگ کی وہ ساری پورشن ہے، میتھمیٹکس کا ساری شیلفس لگی ہوئی ہیں جہاں پہ آپ کو میتھمیٹکس سے ریلیٹڈ بکس ملیں گی، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد آ جاتا ہے میکینیکل انجینئرنگ کی بکس کے شیلفس لگے ہوئے ہیں، پھر وہ آگے جو ہے نا بایو فزکس کیمسٹری یہ سب کے نا، یہ دیکھیں بایو سائنس کی سارے بک شیلفس لگے ہوئے ہیں۔ تو یہ اوپر جو 3rd فلور ہے نا ان کا، یہ سارا مطلب آپ نے نا اسکول کالج یونیورسٹی سے جتنی بھی ریلیٹڈ بکس وغیرہ ہیں نا آپ نے لینی ہے، یہ اس طرح بایو فزکس کیمسٹری اور انجینئرنگ وغیرہ کی سے ریلیٹڈ بکس، وہ ساری میں آپ کو دکھاتی ہوں کہ بس یہ 3rd فلور پہ یہ تھا۔ 2nd فلور پہ جو ہے نا ان کے بچوں کی بکس تھی، اس لیے میں نے کہا اچھا میں آپ کو صرف نا اوپر کا صرف ایک بکس تو نہیں دکھا رہی، میں صرف یہ دکھا رہی ہوں کہ اس طریقے سے انہوں نے کارڈز لگائے ہوئے ہیں کہ یہاں پہ بایو فزکس اور سول انجینئرنگ اور انجینئرنگ وغیرہ کی، میتھس اور اسٹیٹکس کی جو بکس ہیں نا وہ بکس ہیں۔ 2nd پہ آپ آئیں گے تو 2nd فلور پہ آپ کو بچوں کی اور یہ اردو ناولز وغیرہ، زاویہ، بو شہاب نامہ اور بے نظیر وغیرہ، عمران خان وغیرہ سے ریلیٹڈ ساری بکس نکلے گی۔ اب ہم آ جاتے ہیں دوبارہ 1st فلور پہ، 1st فلور پہ اتر رہے ہیں، تو یہ بھی میں نے تھوڑا نا بہت کلیئر نہیں دیکھا تھا، تو ابھی میں نے ان کے نظر پڑیں گی، اب چائنا لکھا ہوا ہے، ٹھیک ہے، اس سے چائنا کی ہسٹری، ایشین ماڈرن پولیٹکس اور ٹریول سے ریلیٹڈ بکس آپ کو یہاں پہ ملیں گی، ٹھیک ہے۔ پھر سینٹرل ایشیاز کی ہسٹری، ایشین ماڈرن پولیٹکس، ٹریول سے ریلیٹڈ بکس آپ کو یہاں پہ ملیں گی۔ پھر اس کے بعد ہیلتھ سے ریلیٹڈ بکس آپ کو یہاں پہ ملیں گی، ٹھیک ہے۔ اور یہ انڈیا، اوپر دیکھیں انڈیا لکھا ہوا نظر آ رہا ہے، تو آپ کو نا ان ٹاپک پہ یہ آگے سیلف ہیلپ موٹیویشنس،
ठीक है। ये वो उसका पोर्शन है, वहाँ पे ये आपको मिलेंगी। छोटी छोटी बुक्स भी से भी लगी हुई थी, ठीक है। और मोटिवेशनल जो है ना वो आपको बुक्स वो यहाँ से मिलेंगी। इसके अलावा आगे चल के फिर मैं आपको दिखाऊंगी हेल्थ और प्रेगनेंसी वगैरह से रिलेटेड जो बुक्स है ना वो आपको आगे उन्होंने पोर्शन बनाया हुआ है, वहाँ पे आपको वो सारी सारी बुक्स जो है ना वो मिलेंगी। ये सारी मोटिवेट मतलब आपने ना मतलब कोट है, मोटिवेशनल कोट्स वगैरह, या अपनी पर्सनैलिटी को कैसे आपने इम्प्रूव करना है, वो कुछ टिप्स एंड ट्रिक्स वगैरह की बुक्स वगैरह लगी हुई हैं। हेल्थ एंड फिटनेस है जिसमें पेरेंटिंग भी है तो और प्रेगनेंसी भी है, तो उससे रिलेटेड बुक्स ये जो मैं आपको हाइलाइट्स में दिखा चुकी हूँ पहले ही कि ये इस तरीके से ना बच्चों की जो है वो मेमोरीज सेव करने के लिए अवर बेबी फर्स्ट ईयर, ठीक है, बेबी रिकॉर्ड बुक्स वगैरह, ये इनके पास ढेर सारा ऑप्शन थे इस तरह की बुक्स वगैरह लेने। अगर आपने बुक्स लेनी है, फ्रेम है अंदर जाने की, इनकी क्वालिटी, किसी का मोटा गत्ता होगा, साथ में पिक्चर्स भी लगी होंगी, किसी का यहाँ आपने सिर्फ रिकॉर्ड लिखना होगा कि बस उनकी टाइमिंग क्या है और ईयर्स वगैरह आपने कहीं मेंशन करने होंगे। ये सारी बुक्स सील हुई हुई थी। अच्छा, उसके अलावा जो है हेल्थ से रिलेटेड वगैरह ये देखें, चाइल्डहुड से अगर बच्चों की तरबियत के लिए लेनी है कोई। तो जी ये था मेरा छोटा सा व्लॉग। उम्मीद करती हूँ वीडियो जो है वो मेरी आपको पसंद आई होगी। वीडियो अगर मेरी पसंद आए तो चैनल को आपने ज़रूर सब्सक्राइब करना है, वीडियो को लाइक करना है और शेयर करना है उन लोगों के साथ जिनको बुक्स से जो है वो बहुत ज़्यादा लगाव है, या अपने स्टूडेंट्स वगैरह हैं बुक्स वगैरह कोई तलाश कर रहे हैं, या अगर किसी को खाना नहीं पकाने आ रहा तो आप उसको यहाँ पर आके ना इनको बुक्स, कुकिंग से रिलेटेड बुक्स जो है वो गिफ्ट कर सकते हैं। अगर बच्चों को कलरिंग वगैरह बुक्स लेनी है, लर्निंग बुक्स लेनी है अपने छोटे बच्चों के लिए, तो आप यहाँ पे आपको बहुत ज़्यादा यहाँ पे आके वैरायटी जो है वो मिलेगी। मेरा बिल्कुल भी यहाँ आने का कोई बिल्कुल प्लान नहीं था, अनप्लान था सब कुछ। हम लोग न्यू ईयर नाइट पे निकले तो हमने कहा चले जो है ना थोड़ा सा घूम फिर लेते हैं इस्लामाबाद में, F7 F6 और हर जगह हम लोग घूमे फिरे। कहीं भी अच्छी सी शॉप्स नज़र आई तो हम लोग वहाँ पे विज़िट ज़रूर किया। बुक बैंक ये नज़र आया तो यहाँ पे भी मैंने विज़िट किया। मैंने कहा यहाँ से कुछ बाय भी कर लेंगे। और फिर मेरे अंदर का जो है व्लॉगर भी जाग गया, तो चलो चले जी आप लोगों के लिए वीडियो भी बना लेते हैं साथ साथ। यार ये कितनी अच्छी दुकान है, ये कितनी अच्छी बुक बैंक है, यहाँ पे कितनी अच्छी अच्छी बुक्स मिल रही हैं। तो आपको इसको वीडियो बना के मैंने दिखा दी ताकि आपकी भी में से किसी की भी हेल्प हो सके कि अच्छा जिसने नहीं देखा हुआ, जिसको नहीं पता, ये देखिए लिखा हुआ है सईद बुक बैंक, ठीक है, F7 मरकज़ में है ये। आप यहाँ पे आएंगे तो आपको ये देखिए फर्स्ट फ्लोर, सेकंड फ्लोर, थर्ड फ्लोर, ये बहुत बड़ा जो है ना बुक बैंक ही है।